हाय दोस्तों, मैं हूं सदीक उल्लाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो मैं आप सबको वेलकम कर रहा हूं अपने चैनल पे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि हम एक फ़ाइल है, पीडीएफ फाइल है, तो या इसके रिलेटेड और कोई इस तरह फाइल है और वो हमारे सिस्टम में मौजूद है लेकिन ओपन नहीं हो रहा है। तो इसके लिए बंदा फिर कंफ्यूज होता है कि ये इसके लिए मैं क्या करूं। तो इसके लिए आप फिर एडाप्टर इंस्टॉल करना होगा, पीडीएफ इंस्टॉल करना होगा, ताकि इसके लिए आप इंस्टॉल करेंगे तो वो आपका फाइल इजीली ओपन हो जाएगा। जिस तरह आपका के पास एक वर्ड का फाइल है, वर्ड का है, एक्सेल का है, तो इसी तरह एक्सेल शीट फाइल आप पीडीएफ में ओपन नहीं कर सकते। इसके लिए आप एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल इंस्टॉल करने की ज़रूरत होगी। तो वो इंस्टॉल करेंगे तो फिर इसके बाद वो उसी में अच्छी तरीके से उसी फॉर्मेट में ओपन होगा। तो चले चलते हैं कि हम पीडीएफ इंस्टॉल करते हैं। इसी के बाद मैं आपको फिर दिखाऊंगा कि मेरे पास इस तरह कुछ फाइलें हैं। तो वो जिस तरह ये फाइलें हैं, ये फाइल मैं ओपन करता हूँ, देखिए ये पीडीएफ में है, लेकिन इसका फॉर्मेट उसी तरीके से नहीं है जिस तरह ये है। ये तो जीपीजी है। इस तरह अगर आपके पास पीडीएफ फाइल है और ओपन नहीं हो रहा है, वैसे इसी तरह ब्लैंक हो रहा है, इसी तरह लिखाई आ रही है, तो इट्स मीन वो पीडीएफ का फाइल है। आप जाएं और ये इसको इंस्टॉल कर लें, फिर इजी होगा। किस तरह इंस्टॉल कर लेंगे? अगर आप ऑनलाइन इंस्टॉल करना चाहते हैं तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं। अगर आपके पास सेटअप मौजूद है तो सेटअप से भी कर सकते हैं। ऑनलाइन किस तरह करेंगे? ऑनलाइन आप यहाँ पे आके सर्च करेंगे एडॉफ्ट डाउनलोड, फ्री डाउनलोड लिखते हैं तो एडॉफ्ट फ्री डाउनलोड लिख लें, ठीक है। यहाँ से भी आप कर सकते हैं। यहाँ से आप एडॉफ्ट फ्री डाउनलोड पे क्लिक कर लें अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हैं। अगर आपके पास सेटअप मौजूद है तो सेटअप से भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप डाउनलोड कर ले, ये डाउनलोड हो जाएगा। तो आप ये तो दूसरा एडॉफ्ट, या सिंपली लिख लें पीडीएफ रीडर डाउनलोड। तो इसी तरह भी आप ये इस पर क्लिक कर सकते हैं। ये है एडॉफ्ट, नीचे वाला जो है, ऐसे यहाँ से भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ ये जो है नीचे, ये पीडीएफ रीडर एडॉफ्ट एक्रोबैट रीडर, इस पर क्लिक कर ले, डाउनलोड पीडीएफ रीडर। ठीक हो गया। यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं अगर आपके पास सेटअप है तो सेटअप भी। अभी मैंने डाउनलोड पे क्लिक किया, ये डाउनलोड हो गया। बहुत सिंपल है, बहुत ही। ये चेक कर लें, ये डाउनलोड स्टार्ट है। जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो इसके बाद फिर हम ओपन कर सकते हैं। अगर आपके पास नेट का सोर्स नहीं है, नेट से डाउनलोड नहीं कर सकते, तो किसी से सेटअप ले लें, सीडी में हो या यूएसबी में किसी से ले आएँ, तो डायरेक्ट यूएसबी से भी कर सकते हैं। मेरे पास पड़ी हुई है, उधर से भी मैं आपको तरीका बताता हूँ कि किस तरह करेंगे आप। लेकिन सिर्फ मेरा मकसद ये है कि अगर आपके पास इस तरह फाइल है और आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि ये क्यों ओपन नहीं हो रहा, तो इसके लिए आप ये जो पीडीएफ रीडर है, तो ये इसके लिए वो डाउनलोड करना ज़रूरी है, ताकि उसी में ये आसानी से उसी फॉर्मेट में ये खुल जाए। ये कंप्लीट हो रहा है, 8 सेकंड लेफ्ट, 1 मिनट। बहुत इजी है, इसी में इसमें कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन सिर्फ ये किसी के पास कुछ इंफॉर्मेशन हो तो वो उसके लिए फिर कोई चीज़ भी मुश्किल नहीं है। मैं कोशिश करूँगा इसी तरह रिलेटेड अच्छी वीडियो आपके लिए बनाऊँगा, ताकि आप सबके लिए इजी हो जाए और जितनी भी मुश्किलात है वो
اس کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو یہ بس کمپلیٹ ہونے والے، یہ کمپلیٹ ہو جائے تو پھر میں آپ کو آگے، یہ بہت زبردست چیز ہے ریڈر۔ اگر اسی کے علاوہ ایک اور ویڈیو بھی میں بناؤں گا اسی طرح، اگر کچھ فائل ہے ورڈ میں وہ PDF میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں آپ، کس طرح کنورٹ کریں گے، بہت ایزی طریقہ میں آپ کو سکھاؤں گا۔ اور یا PDF ہے تو ورڈ میں کس طرح GPG فائل ہے یا فوٹو ہے تو وہ کس طرح آپ کنورٹ کریں گے PDF میں، ورڈ میں، ٹیکسٹ فارم میں، سب طریقے میں سٹیپ وائز سے سکھاؤں گا انشاءاللہ۔ لیکن آپ میرے ساتھ رہیے، چینل اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ سب کو فائدہ مل جائے۔ یہاں پہ کلک کریں گے، یہ آ گیا، یہاں سے Ctrl+C یا Ctrl+X، یعنی Ctrl+C اگر آپ دبا دیں تو کاپی ہو جائے گا، Ctrl+X آپ دبا دیں تو یہاں سے کٹ ہو جائے گا، ریموو ہو جائے گا۔ تو میں کسی جگہ پہ یہ سیو کرنا چاہتا ہوں، جس طرح میرے پاس یہاں پہ ایک فولڈر بنی ہوئی ہے سافٹ ویئر کے نام سے، تو یہاں پہ میں اسد بھائی کے نام، یہاں پہ میں Ctrl+V سیو کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آ گیا، ابھی میں اس کو انسٹال کر رہا ہوں، وہاں سے ڈاؤن لوڈ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اپنے پاس رکھے تاکہ پھر بعد میں کوئی ایشو نہ ہو۔ اسی طرح اگر آپ کے پاس اس طرح کچھ سیٹ اپ ہے تو وہ بھی بس ڈائریکٹلی آپ اس پہ جس طرح میں نے ڈبل کلک کیا اسی پہ اور یہ اس کا انسٹالیشن سٹارٹ ہو گیا، تو اسی طرح آپ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آن لائن کرنا چاہتے ہیں جس طرح میں نے طریقہ کار کیا ہے، یہاں پہ آپ گوگل میں جائیں، گوگل میں سرچ کریں PDF ریڈر اور پری ڈاؤن لوڈ، یا PDF ریڈر بھی آپ سرچ کر لیں تو پری ڈاؤن لوڈ اس کے ساتھ آٹومیٹکلی آ جائے گا۔ پھر اسی پہ کلک کریں اور آگے جائیں، جس طرح میں نے کیا ویڈیو چیک کریں اور ڈاؤن لوڈ کریں۔ جب ڈاؤن لوڈنگ کمپلیٹ ہو جائے تو وہاں سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو، اپنے پاس فولڈر میں بھی رکھ سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہی طریقہ تھا انسٹالیشن کا اڈاپٹر کا۔ یہ دیکھیں، ابھی یہ جو فائل ہے یہ میں اسی میں اوپن کرنا چاہتا ہوں۔ پہلے یہ جو اسی PDF میں ہی تھا، تھوڑا لوڈنگ کر رہا ہے اس کا انسٹالیشن میں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ کلک کر لیں، اوپن وتھ پہ آ جائیں اور یہاں پہ ریڈر پہ آ جائیں، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ریڈر میں آ جائیں گے تو یہ بہت ایزی، بہت آسان طریقہ ہے۔ اسی طرح آپ یہ آلریڈی PDF میں، اسی طرح آپ اسی کو میں چیک کرتا ہوں، میرے ساتھ کچھ اس طرح فائل ہے تو اس کے لیے ایک فائل ہو کہ آپ اسی میں آپ اوپن کر سکتے ہیں، جس طرح یہ PDF ریڈر میں اس میں نے کینسل دبا دیا، اس میں کچھ ایشو آ گیا۔ تو یہ طریقہ تھا، بہت آسان ہے، بہت سمپل ہے، تو اسی طریقے سے آپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا PDF یعنی ریڈر انسٹال کرنے کا طریقہ۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوں گی، اگر اچھی لگتی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیں اور لائک ضرور دبائیں، بیل کا آئیکن دبانا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔